बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, दुनिया में कभी कभी ना आजकल ऐसा हो रहा है कि खून के जो रिश्ते हैं ना वो भी सफ़ेद हो जाते हैं। और ये जो हम कहते हैं ना अक्सर मुहावरों में यूज़ कर रहे होते हैं, तो सच में आज का जो दौर चल रहा है ना, इसमें कोई पता नहीं है कि हमारे जो अपने खूनी रिश्ते होते हैं, अपने सगे भाई बहन, ये हमें किस टाइम धोखा दे जाए। आपने कुरान में सूरा पढ़ी होगी, हज़रत यूसुफ की जो सूरा है उसके अंदर अल्लाह ताला ने हमें एक मिसाल दी है कि किस तरह से हज़रत यूसुफ के भाइयों ने उनके साथ सलूक किया था। उसी रिलेट आज की हमारी कहानी है, इबरत की कहानी है। और हमें ये देखना है कि हमारे खूनी रिश्ते बासुकात कितने लालच परस और कितना शैतान के बहकावे में आ जाते हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें कर जाते हैं। अच्छा जी, कहानी आज की हमारी शुरू होगी भाई एक ऐसे लड़के से जो कि पाकिस्तान में अपनी फैमिली के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ रहता है। उसके माँ बाप की डेथ हो चुकी होती है। 4 भाइयों का एक उसकी बहन होती है और 4 भाई होती है। सबसे छोटा भाई होता है। तो ये जो है बड़ा पढ़ने में बड़ा तेज़ होता है, अच्छा बच्चा होता है। तो इसको बाहर जाने का बड़ा शौक़ होता है कि मैं अपनी हाई स्टडी के लिए बाहर जाऊँ। गांव सिस्टम में ये लोग रहते हैं। तो ये जब अपने भाइयों से कहता है, जो कि ज़मींदार होते हैं, काफ़ी ज़मीनें होती हैं इनके बाप की, बहुत सारा पैसा होता है इनके पास। तो इसके जो बड़े भाई हैं उनकी अपनी बीवी बच्चे सारे मसलों में होते हैं। इसकी अभी तक शादी नहीं हुई होती है, इसकी बहन भी शादीशुदा होती है। तो ये अपने भाइयों से कहता है कि मैं बाहर जाके पढ़ना चाहता हूँ, आप लोग मेरी मदद करें। मगर जो उसके बड़े भाई होते हैं वो इसके ख़िलाफ़ होते हैं कि ये बाहर जाके तालीम हासिल करे। और वो कहते हैं कि भाई तुमने जो भी करना है यहीं पे रह के करो, जितनी तालीम हासिल कर ली, अब हमारे साथ ज़िम्मेदारी के अंदर आके हाथ बटाओ। मगर क्योंकि अब्दुल मालिक इसका नाम होता है, अब्दुल मालिक को पढ़ने का बहुत शौक़ होता है और ये एक अलग दुनिया, ये अपने भाइयों की तरह का नहीं रहना चाहता है ख़ानदानी निज़ाम और इस तरह की चीज़ों के अंदर। तो ये कोशिश करता है बाहर जाने की। और जब ये अपने भाइयों से तकाजा करता है कि मुझे कुछ पैसे दे दिए जाएं या मेरे ज़मीन में से कुछ पैसा बेच के मुझे दे दिया जाए ताकि मैं बाहर जाने की जो सहूलतें हैं या जो भी मेरे एक्सपेंसिव है उसको मैं अदा कर सकूं, तो इसके भाई बिल्कुल मना कर देते। कहते कि नहीं, ज़मीन हमारी माँ जैसी ज़मीन तो हम बेच ही नहीं सकते। बाकी हमारे पास कोई अभी सरमाया है नहीं जो हम तुम्हें दे के बाहर भेजें। ये बड़ा परेशान होता है। तब इसकी जो मंगेतर होती है उस टाइम पर वो इसकी हेल्प करती है और इसके लिए जो है वो अपने फादर से बात करके जेवर वगैरह बेच के अरेंज करके कुछ ना कुछ करके इसके लिए इतना अरेंज कर देते कि ये जो है वो बाहर चला जाए। तो फिर ये लड़का जो है वो बाहर आ जाता है, यूके आता है। यूके आके ये अपनी एक ज़िंदगी शुरू करता है, तालीम मुकम्मल करता है। फिर उसके बाद ये यहाँ पर पढ़ाई वगैरह एजुकेशन वगैरह कंप्लीट करके ये पाकिस्तान जाता है और अपनी जो मंगेतर थी उससे शादी करता है। शादी के लिए इसके लिए जो मुश्किलात हुई है इस असना में, जितना इसको टाइम लगा उस दौरान में जो है इसके ख़ानदान की और जो इसकी मंगेतर थी और हिब्बा, शायद उसका नाम था, हिब्बा के दरमियान जो है उनके ख़ानदान के अंदर तनाज़ात हो जाते हैं। भाई इसकी शादी के लिए मना कर देते हैं कि हम इस घराने में शादी नहीं करेंगे, आप किसी और जगह देख लो। मगर क्योंकि ये उसके एहसान तला था, इसकी मोहब्बत थी और उसे पता था कि वो अच्छी लड़की है, ये ज़बरदस्ती करके लड़ झगड़ के अपनी बहन के साथ करा के शादी कर लेता है और उसको अपने साथ लेकर यूके आ जाता है। अब ये इतनी नाराज़गी और इतनी कोई पेचीदगियाँ हो गई थी रिश्तों में, इतनी दरारें पड़ गई थी कि इससे कहा था कि अब मैंने जो है ना ज़िंदगी भर इनका मुँह नहीं देखना और मैंने वापस पाकिस्तान पलट के नहीं जाना। और उसके बाद ज़िंदगी की गाड़ी आगे दौड़ती जाती है और यहाँ एक ज़िंदगी का लंबा सफ़र तय होता है। और इनका एक बेटा होता है जो कि 26 साल का हो जाता है। जब वो 26 से 27 साल का हो जाता है, अब इनके फादर को होता है कि भाई मेरी जो जायदाद है, जो मेरी ज़मीन मेरे भाई इतने सालों से बैठे खा रहे हैं पी रहे हैं, तो वो मैं लेता हूँ अपने बेटे के लिए एक ज़मीन का हिस्सा, जो भी हमारी जायदाद है। क्योंकि अब सब बुढ़ापे की दहलीज पर हैं और कुछ पता नहीं है, ज़िंदगी और मौत का तो कोई पता ही नहीं है ना कि कब आ जाए कब ना जाए। क्यों ऐसा ना हो कि बाद में भाई ज़मीन हमारी जो है वो लड़ाई झगड़े शुरू हो जाए। तो मैं अपनी ज़िंदगी में ही अपने बेटे के नाम ज़मीन मुंतकली का काम कर देता हूँ। तो ये जो है फ़ोन करता है अपने भाइयों को और बड़े भाई को फ़ोन करता है और कहता है कि भाई जो भी मेरी ज़मीन की मुंतकली है या जो भी हमारा ज़मीन का हिसाब किताब है आप वो करके अलग कर दीजिए और ताकि मैं उसे अपने बेटे के नाम मुंतकिल कर दूं। तो बड़ा भाई जो है वो दिमाग लड़ाता और कहता है कि बिल्कुल बिल्कुल तुम्हें जो भी चाहिए, बिल्कुल तुम हमारे भाई हो, तुम फ़ौरन पाकिस्तान अपने बेटे के साथ आ जाओ तो हम तुम्हारे सामने जरगा वगैरह बुला के, जो भी पटवारी वगैरह को बुला कर सारी ज़मीन का हिस्सा करके तुम्हारे बेटे के नाम मुंतकली कर देंगे। अब ये मोहब्बत का बंधा हुआ ये इतना होता है। इसकी बीवी कहती है, बीवी इसकी जो इसकी बिंगेतर थी, जो इसकी बीवी थी वहाँ पर, उसको पता था कि ये किस तरह की खूनी रिश्तों के अंदर कितनी दरारें होती हैं। एक वक्त को कहती है कि मेरा दिल घबरा रहा है, मैं नहीं चाहती कि आप मेरे बेटे को लेके पाकिस्तान, जो ज़मीन है उस पर लानत भेजे, छोड़े, हमारे पास यहाँ पर इतना कुछ है, हम उस ज़मीन का क्या करेंगे।
تو اس پہ وہ کہتا ہے کہ یار وہ میرے باپ کی زمین ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہ زمین میرے بیٹے کے نام منتقل ہو جائے، کیونکہ وہ لوگ آلریڈی اتنے سالوں سے اس زمین کو یوز کر چکے ہیں، کھا چکے، پی چکے، اور آج تک انہوں نے ہمیں کیا دیا، تو اب میں ان کے پاس نہیں رہنے دوں گا، بھلے میں اپنی زمین نکال کے اپنے بیٹے کو دے دوں، یہ کچھ بھی کرے، اس کی ایک باپ کی اس کی زمین تو ہونی چاہیے نا، کہ اس کے باپ نے اس کے لیے ایک زمین چھوڑی ہے، پراپرٹی ہے اس کی۔ اچھا بھئی، یہ باپ بیٹا دونوں جو ہیں وہ UK سے پاکستان آ جاتے ہیں۔ پاکستان میں آ کے یہ اپنے بڑے بھائی کے گھر جاتے ہیں، دعوت ہوتی ہے وہاں پہ سارے خاندان والے سب جمع ہوتے ہیں، اور بڑا بھائی کہتا ہے کہ بھائی تمہاری زمین وغیرہ سب کچھ ہم کر دیں گے، اور اس کے بعد کچھ دن یہ لوگ مہمان رہتے ہیں، اور اس کے بعد یہ جو ہے آخر کار مدعے پر آ جاتے ہیں زمین والی، اور پھر یہ سب کو جمع کرتے ہیں گھر میں، جیسے کہ سارے بھائی بہن سب بیٹھے ہوتے ہیں۔ اتنے میں جو واقعہ ہوا نا، یہ اتنا شاکنگ تھا کہ جس نے بھی سنا نا پاکستان میں یہ واقعہ، اس کے آنسو نکل گئے، اور سب نے ہی اپنے دل پکڑ لیے کہ ایسے اتنی سنگدلی بھی ہو سکتی، اتنا بھی کوئی کٹھور ہو سکتا ہے۔ اس کے بڑے بھائی نے کھڑے ہو کر پسٹل نکالی اور اس کے 26 سالہ جوان لڑکے کے اوپر فائر مار کے اس کو اسی ٹائم پہ قتل کر دیا۔ ایسی حالت تھی، ایسی نیوز تھی جسے آپ سن رہے ہوں گے تو میرے خیال میں آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہوں گے۔ ادھر مار دیا اور کہا کہ لے اب زمین، اب تو تیرا بیٹا بھی نہیں رہا، جو تیرے ایک ہی اولاد تھی ان کی، کہا اب تو تیرا بیٹا بھی، اب تو زمین کیا کرے گا۔ استغفراللہ، یہ اتنی کوئی سنگلی، اتنی کوئی آپ سوچیں کہ اتنی کوئی اوپر وحشیانی چیز تھی نا، کہ آپ بتائیں کہ زمین ادھر ہی رہ جاتی ہے، زمین جائیداد سب ادھر ہی رہ جاتی ہے، اس کے مالک بدلتے رہتے ہیں، مگر آپ اپنے خونی بھائی جو کہ اتنے سالوں کے بعد پردیس سے آیا، اپنے جوان بیٹے کو ملانے لایا، اس کی اپنی زمین جو باپ دادا آپ کے تھے، جو آپ کے ابا نے آپ کی زمین دی تھی، وہ بھی اپنا حصہ لے رہا تھا، کوئی الگ تو نہیں تھا، مگر یہ ایک ایسی کہتے ہیں نا مغروریت کے اوپر جو ایک ٹانکا لگنے والی بات ہے، کہ ہتھوڑا لگنے والی بات ہے، کہ اس نے اس کے بیٹے کو اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے تایا نے اس کو قتل کر دیا۔ یہاں پر ایک ایسا گھرام بچا، اور اس بندے نے جو عبد المالک تھا، اس نے کہا کہ اگر تم نے میرے بیٹے کو قتل کر دیا ہے، اس کو اس ٹائم پولیس آئی اور ان کو FIR درج ہوئی، اس کو لے گئے تھے، اس نے کہا میں اپنے بیٹے کا جنازہ اس ملک میں نہیں دفن ہونے دوں گا، وہاں کبھی دفن نہیں ہونے دوں گا جہاں پہ اس زمین کے لیے اتنی لالچ آ گئی کہ تم لوگوں نے میری خوشیوں کو ایسے میری آنکھوں کے سامنے نوچ ڈالا، میرے سگے بھائی نے میرے سامنے میری پوری زندگی کو برباد کر دیا، میرے بیٹے کو مار دیا۔ انہوں نے جنازہ اپنا کروایا، بچے کا جنازہ جو ہے وہ واپس UK لے کر گئے، اور وہیں پر جب گھر میں جنازہ آیا نا، آپ یقین کریں اس ماں کی کیا حالت ہوگی جس کا صرف ایک بیٹا تھا، جس کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، اور پردیس سے کیا ہی لاش آئی۔ اتنا اس کے لیے مشکل وقت تھا، اور اتنا گہرام بچہ کہ آپ کو میں بتا نہیں سکتی ان ماں باپ کا کیا حال ہوا ہوگا۔ اور انہوں نے لندن کی زمین میں اپنے بیٹے کو، اپنی خواہشات کو، اپنی زندگی کی امنگ کو دفن کر دیا۔ یہ واقعہ اتنا دلسوز تھا، پاکستان میں یہ واقعہ ہوا، اور بڑی افسوس کی بات ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کارروائی جاری ہے، وہ گرفتار ہے، اور آپ کو پتہ ہے پاکستانی جو ہے انصاف کا نظام اتنا مشکل، اتنا پیچیدہ ہے کہ یہاں پہ فوراً سزا بھی نہیں ہوتی ہے، اس کیس کو اتنا الجھایا جاتا ہے کہ ایک وقت میں شاید اسے چھوڑ بھی دیا جائے، مگر دنیا میں اگر آپ انصاف نہ لے سکیں نا تو اللہ کی عدالت ضرور لگتی ہے، اور اللہ کی عدالت ایسی ہوتی ہے جس کے اندر بڑے سے بڑا بھی نہیں بچ سکتا، اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ سب کی کھچائی کر دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے ہوس کے مارے لوگوں کو، ایسے حسد کے مارے لوگوں کو، ایسے دنیا پرست لوگوں کو ہدایت دے، اور خدا تعالیٰ بچائے ایسے رشتہ داروں سے جو کہ اتنے ہوس پرست ہوتے ہیں کہ وہ کسی کی بھی جان لے لیتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کیا کہیں گے ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا۔ مجھے دے اجازت، اپنا رکھے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔